बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथियों, भाइयों, बहनों, दोस्तों, नौजवानों, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम पहुँचे। और मेरी दुआ है कि आप जहाँ हों खुश व खुर्रम हों और कंफर्टेबल पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हों, जो कि अगरचे आजकल के ज़माने में, ये आजकल के दौर में ख़ास तौर पर 17 के बाद मुश्किलात तो पहले थी, लेकिन जो 18 में जब हुकूमत आई उसके बाद से सुकून का कोई लम्हा मेरे पाकिस्तानियों को मैसर नहीं आया। अब अल्लाह अल्लाह करके कुछ जो शिद्दत से जो नर्व्स पर सवार हो चुका था, अब उम्मीद बन गई है कि शायद हम इंशाअल्लाह मुश्किल सूरत हाल से निकल आएंगे और पाकिस्तान अपनी सही डायरेक्शन में चल पड़ेगा। उसमें नो डाउट मेरी पार्टी का स्टेक भी है, नून लीग की हुकूमत भी है, लेकिन हर जायज़ काम में, हर अवामी फलाह के काम में मेरी पार्टी उनके साथ देगी, हर मस्बत स्टेप में उनका सपोर्ट कर रही है, करती रहेगी। कुछ अर्सा हुआ है, आज मैं इनफैक्ट थोड़ी सी आपसे बात करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले एक वही कि मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना तकरीबन ना होने के बराबर ही है, लेकिन कोई ना कोई फिर भी कर रहे हैं, उनको मैं सलाम भी करता हूँ। वो मेरी तकरीर भी, जो मैं तकरीर करता रहता हूँ, वो भी सुनते होंगे। हालांकि मेरा इरादा है, अगर मेरे एक लॉजिकल नंबर 1000 सब्सक्राइबर तक भी पहुँच गया ना मैं, तो फिर मैं कम अज़ कम दिन में 2, और जब मेरा वॉच टाइम बढ़ने लगा, मेरी व्यूअरशिप बढ़ने लगी, तो फिर मैं कम अज़ कम 3 वीडियोस किया करूँगा ख़बरों के मुताबिक। और वो वीडियोस भी मेरी एनालिटिकल होंगी, ना कि कोई ख़बरनामा होगा जो सहाफ़ियों के पास होता है। मेरे ना वो रिसोर्सेज हैं, ना मेरी ख़बरों तक रसाई है। सुन के उनके ऊपर अपना तज़िया दे देता हूँ। जैसे अब कुछ दिनों से एक बात आज चल रही है कि जो सुन्नी इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौंसिल तंजीम है, वो आई एम सॉरी, वो अब उसको पीपल पार्टी से उम्मीदें हैं कि ये ईद के बाद इख्तलाफात इनके बढ़ते जा रहे हैं और ईद के बाद ये हुकूमत से अलग हो जाएगी। हुकूमत को तो सपोर्ट हमने पहले ही कर रहे हैं और करते रहेंगे। हर मस्बत काम जो आवाम की फलाह के, आवाम की बेहतरी के लिए होगा, लेकिन कोई हम गैर कानूनी काम और ऐसा काम करने में मेरी पार्टी मुआवनत नहीं करेगी, सपोर्ट नहीं करेगी जिसमें आवाम को फर्दर मुश्किलात में डाला जाए, बल्कि उनको निकालने में मेरी पार्टी हर कदम साथ होगी। अच्छा, अब ये बात चल चुकी है जी ईद के बाद। आज मैं एक प्रोग्राम भी देख रहा था, इसी सिलसिले में हो रहा था, जिसमें फैसल करीम कुंडी आए हुए थे एक निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम में समर अब्बास के साथ। तो यही मौजू अंडर डिस्कशन था कि एक तो उनका अपना वो पागल वज़ीर आला, सॉरी मैंने वज़ीर आज़म क्या गया, वो पागल बदतमीज़ वज़ीर आला और इंतहाई सुलझे हुए गवर्नर KP के फैसल कुंडी के दरमियान वो दावा देते हैं, वो बाद में उन्हें मुग़ल्लज़ात बकता है उनके बारे में। वो एक बहुत सुलझी शख्सियत है फैसल करीम कुंडी, और ये एक बेहतरीन इंतखाब था, क्योंकि इस शख्स से जो वज़ीर आला बना बैठा है, किसी किस्म की अच्छाई की उम्मीद रखना वैसे ही है जैसे हम इमरान खान उर्फ माना अडियालवी से रखें। और अब वो जो माना अडियालवी है, उसको उम्मीद है पीपल पार्टी से कि ये अलग हो जाएगी, तो फिर पीपल पार्टी सपोर्ट छोड़ेगी, हुकूमत टूट जाएगी। तो मेरा इसका बड़ा लॉजिकल, और वो पीपल पार्टी हमारी तरफ आ जाएगी। पीपल पार्टी ने तो पहले भी आपको कहा था
چاہے اس میں ورکر کی رائے شامل تھی نہ تھی، یہ بڑے لوگ ہماری لیڈرشپ بہتر سمجھتی ہے، لیکن اب وہ ایک حکومت جو چل رہی ہے اس میں میری پارٹی کی فل سپورٹ ہے۔ اب وہ اس کو ڈی اسٹیبل کر کے الگ ہو، پھر اس تخریب کار، اس متشدد ذہن متنفر شخص کے پاس جا کر مودی کے ہم پلہ ہم نوالا، ٹرمپ کا دوسرا سایہ اور شیخ مجیب الرحمن جو اس کو کہتا ہے، اس کے بعد پارٹی جا کر بیٹھ جائے تو یہ کوئی بھی ورکر برداشت نہیں کرے گا کہ جتنا ہماری قیادت گندہ اس شخص نے کیا ہے نا، جو کہ ڈہلیہ میں بیٹھ کے حکم چلا رہا ہے اور ہماری پوری ریاست اس کے سامنے بے بس ہے۔ عدلیہ کچھ نہیں کر رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کچھ نہیں کر رہی ہے، حکومت اسے کچھ جو وہ کہتا ہے وہی کرتا جا رہا ہے، اور جس کی وجہ سے اسے لائیو خطاب کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی کہ وہ سیاسی پوائنٹس کو رنگ کرے گا، تو اس نے وہی کرنے کی کوشش کی جسے بار بار روکا گیا۔ فیصل کریم کنڈی سے جب یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے اس کا بڑا لاجیکل جواب دیا کہ ہم پی ٹی آئی کو سیاسی جماعت سمجھتے ہی نہیں ہیں، وہ سیاسی جماعت ہے ہی نہیں، تو ہم ان سے یہ تک نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے کہ ہم اس سے جا کے میری پارٹی اس سے اتحاد کرے۔ بہرحال وہ گورنر ہیں، وہ میٹنگ میں تو حصہ نہیں لے سکتے، لیکن انہوں نے اسے خارج از امکان قرار دیا ہے۔ لیکن یہ اہل یوتھ کی تو پرانی عادت ہے نا، اور میڈیا بھی اسے بڑا چڑھا کے پیش کر دیتا ہے۔ کون سا ایسا سٹیپ لیا ہے میری پارٹی نے جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ حکومت کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہ رہی ہے؟ جو فلاحی کام ہے، جو عوام کی فلاح کام، اس میں حکومت کا پورا تعاون حاصل ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا۔ ہاں، یہ فیصل کریم کنڈی نے بھی اعتراف کیا ہے کہ اختلافات ہیں، لیکن ایشوز پہ ہیں، پارٹی وائز نہیں ہے۔ جیسے تنخواہوں میں میری پارٹی زیادہ ریلیف چاہتی ہے، زیادہ تنخواہیں بڑھانا چاہتے ہیں سرکاری ملازم کے۔ نون لیگ ہمیشہ کی طرح اب شاید پیپل پارٹی کے پریشر میں آ کر وہ بڑھا دے، ورنہ تنخواہیں جب بھی بڑھی ہیں میری پارٹی کے اور میری پارٹی کے دور میں بڑھی ہیں، نوکریاں نکلی ہیں انہیں کے دور میں، پاکستان کو مشکلات سے نکالا ہے میری پارٹی نے، پھر انہیں کسی نہ کسی طرح ہٹا دیا گیا ہے اور انہیں پراپر کام کرنے نہیں دیا گیا۔ تو فیصل کریم کنڈی کے یہ بات سن کے مجھے بہت تسلی ہوئی، جو گورنر کے بھی کے ہیں اور کہ پارٹی کے ہائی اپس بھی ورکرز کی لائن پہ ورکر کی آواز کو لبیک کہیں گے، کہتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ان کے ورکر اس بات کو پی ٹی آئی کو کسی صورت ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ ہاں، اگر کوئی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، حکومت سے لگ ہو جانا اور بات ہے، حکومت جانے پھر پی ٹی آئی جانے، لیکن کسی غیر قانونی کام میں میری پارٹی معاونت نہیں کرے گی، اور نہ ہی یہ ورکرز کی خواہش ہے کہ وہ کیا نام ہے پی ٹی آئی سے پیپلز پارٹی کسی قسم کا اتحاد کرے۔ یہ انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ میں آج بہت مطمئن ہوں ان کا جواب سن کے، اور یہ میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں۔ اب آپ اس کے بارے میں کیا کمنٹ کرتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، یہ مجھے ضرور بتائیے۔ بہت بہت شکریہ۔